क्या कहता है फिर? मानता है हमारी बात या फिर उधेड़ूं तेरी खाल? नहीं, मैं बमुश्किल इतना ही कह पाया और फिर इसके सहारे झूल गया। फिर मुझे नीम बेहोशी के आलम में एक बार फिर हवालदार करीमदाद के सामने पेश किया गया। मुझे 2 सिपाहियों ने दाएं बाएं बाजुओं से संभाला हुआ था। मेरी आंखों के सामने धुंध सी छाई हुई थी। पानी मेरे लरज़ीदा होंठों से बमुश्किल निकला। फिर मैंने हवालदार की तोमखाना आवाज़ सुनी, इसे पानी पिलाओ। इसके हुक्म की देर थी कि फ़ौरन मेरे लबों पर पानी का गिलास लगा दिया गया। पानी की बरवक्त ने मेरे जलते हुए होंठों को ठंडक सी भर दी। मैंने सारा गिलास ख़त्म कर दिया। एक और मांगा तो वो भी घटाघट पी गया। अब बोल, क्या कहता है? मगर याद रखना, इस बार अगर मैंने तुझे कासू जल्लाद के हवाले किया तो वो तेरी खाल उतारे बगैर नहीं रुकेगा। हवालदार ने तहदीदी लहजे में कहा और मैंने फूली हुई सांसों के दरमियान कहना शुरू किया, हाँ, मैंने चौधरी हशमत अली ख़ान के कहने पर ही चौधरी आलम ख़ान का कत्ल रानी के हाथों करवाया था। ये हुई ना बात? हवालदार खुशी से कुलकारी मारते हुए बोला और फिर एक पहले से तहरीर शुदा कागज़ मेरे सामने लहराते हुए बोला, चल शाबाश पुत्र, इस पर अपने दस्तखत कर दे, चल जल्दी कर। इसने मुझे एक कलम थमाना चाहा मगर मैं बोला, मुझे तो अपना नाम भी लिखना नहीं आता, अंगूठा लगा देता हूँ मैं। मेरे जहन में अचानक ये ख्याल आया था, हालांकि मैं तो 10वीं पास था। हवालदार को पहले तो हैरानी हुई, फिर जैसे चांद छुड़ाने की खातिर इसने यही किया और एक स्याही वाले स्टैम्प पैड पर मेरा अंगूठा रगड़ा और फिर इसने पहले से तहरीर शुदा खुद साख्ता बयान में टिका दिया। इसके बाद मुझे दोबारा हवालात में बंद कर दिया गया। वहाँ रानी भी मौजूद थी, जिसे सिपाही अंदर धकेल कर वापस लौट गए थे। मैं उखड़े हुए प्लिस्तर वाले फर्श पर चित लेट गया था। रानी एक तरफ खड़ी दीवार से पुश्त टिकाए बैठी हुई थी। फिर इसे जाने क्या हुआ, वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब सिरक आई और नरम लहजे में मुझसे बोली, वेख शौके, मेरी बात मान ले, मत कर खुद पर इतना जुल्म। तू अगर जगदेश की बात मान लेता है तो तेरी इस मुसीबत से जान हमेशा के लिए छूट जाएगी। मैंने नफ़रत से इसे परे धकेल दिया मगर बोला कुछ नहीं। वो यकदम ज़ख्मी नागिन की तरह गुस्से से फुनकार कर बोली, ठीक है फिर, मैं भी तुझे सोने तक नहीं पहुंचने दूंगी, चाहे मुझे इसके लिए जगदेश के साथ साजबाज ही क्यों न करनी पड़े। वो अपने दिल की भड़ास निकाल कर वापस अपनी जगह पर बैठ गई। मैं इसके अज़ाइम से अच्छी तरह वाकिफ़ हो गया था। इतने में मेरे ताया और पेश इमाम साहब का वही लड़का तुफ़ैल अहमद मुलाकात करने आया। मेरी हालत ज़ार देखकर दोनों ही परेशान हो गए थे। इनको देखकर मेरे जहन में ज़िक्र का ख्याल आया और फिर मैंने इन्हें सारी बात बता दी। मुझ पर तशद्दुद करके झूठे बयान वाले एक ख़ुद साख्ता कागज़ पर मेरा अंगूठा लगा लिया गया था। मैंने तुफ़ैल से कहा, भाई तू मेरी एक मदद कर दे, किसी तरह चौधरी हशमत अली ख़ान से ये सारी बात कह डाल, वो ज़रूर हमारी मदद करेगा। तुफ़ैल अली चंद सानिये सोचने के बाद बोला, ठीक है, मैं चौधरी हशमत अली ख़ान को अच्छी तरह जानता हूँ, पास ही के नए पिंड में रहता है वो, मैं अभी इसे इस साजिश से आगाह कर देता हूँ। वो दोनों चले गए। ये इस शाम का ज़िक्र था। थाने में अचानक जैसे लोगों का सैलाब उमड़ आया। लोग हवालदार के नारे बुलंद कर रहे थे और मुझे खुशगवार सी हैरत हो रही थी। फिर चंद पुलिस वालों को मैंने इधर उधर बौखलाए हुए दौड़ते देखा। फिर इसके बाद 2 सिपाही दौड़ते हुए मेरी बैरक में आए और मुझे अपने साथ ले गए। थाने के बरामदे में अहाते तक सर ही सर नज़र आ रहे थे। वो सब मुश्तइल नज़र आ रहे थे। इन लोगों के हाथों में डंडे, लाड़ के और बाज़ के पास तो राइफ़लें और बंदूकें भी थीं। चंद लोगों को छोड़कर ये सब किसी और ही गांव के लगते थे। बाहर तौर मुझे हवालदार करीमदाद के कमरे में पेश किया गया तो वहाँ एक लंबा तड़म्बा और ठुस्सेदार शख्स खड़ा नज़र आया। इसने सर पर बड़ा सा मुकल्लिफदार पगड़ पहना हुआ था। सर्दी की मुनासबत से इसने बेदाग नरम शलवार कमीज़ के ऊपर नफीस किस्म की स्याह शेरवानी पहन रखी थी, जिसके बटन सुनहरी लगे हुए थे। पाँव में तिल्लेदार देसी खुस्सा था। इसने गोल्डन रंग वाली स्टिक भी पकड़ी रखी थी, हालांकि वो साठा बाठा था। मूंछें भी घनी और बिच्छू के डंक की तरह दोनों नोकें उठी हुई थीं। पुलिस्टर भी इसके बगल से जुड़ रहा था। 2-3 मुसल्लह हवारी भी इसके करीब खड़े थे।
ताया अकबर ख़ान और पेश इमाम साहब का होनहार बेटा तुफ़ैल अहमद भी करीब खड़े थे। अलबत्ता हवालदार करीम दाद परेशान नज़र आ रहा था। वे पुत्र, तेरा नाम शौका है? आहो जी चौधरी साहब, मैंने इसके अपनायत भरे लहजे में मुसम्मी सी सूरत बनाकर इससे कहा। वह तुझे डरने की ज़रूरत नहीं है, साफ साफ बता, यहाँ तेरे साथ क्या हुआ था? मैंने सारी हकीकत बिला कमोकात सुना दी, जिसे सुनकर हवालदार करीम दाद मुझे खशगमी नज़रों से घूरने लगा। मैंने अंदाज़ा लगा लिया था कि ये साठा बाठा ठुस्सेदार शख्स चौधरी हशमत अली ख़ान ही था। हवालदार, अब क्या कहता है? अब तू मुझे बता कि तूने मरहूम चौधरी आलिम ख़ान के बेटों से मेरी गिरफ़्तारी के लिए कितने रुपए लिए हैं? चौधरी हशमत अली ख़ान ने नखवत से हवालदार को मुखातिब करके पूछा। ओ जी चौधरी साहब, ज़रा ठंडे पड़ो, इसने तो आपके ख़िलाफ़ बयान ही दे दिया है, ये देखो। हवालदार करीम दाद ने वही खुद साख्ता बयान इसके आगे कर दिया। इसमें मेरा अंगूठा लगा हुआ था, मगर चौधरी हशमत ने इंतहाई नखवत से हवालदार के हाथ में पकड़ा हुआ वो कागज़ परे झटक दिया और गुस्सीले लहजे में बोला, मैं ऐसे कई बयान मारा मारी करवा कर लिखवा सकता हूँ। तेरे सामने ये शौका कह रहा है कि यह बयान झूठा है। इसे कासू जल्लाद से पिटवाने के बाद ज़बरदस्ती इस पर अंगूठा लगवा लिया गया है, जबकि चौधरी आलम ख़ान का कत्ल रानी ने किया है। ये बात तो अब अदालत में ही साबित होगी। चौधरी हशमत अली साहब, हवालदार का जाने किस तरह रिवायती अक्खड़पन बेदार हो गई, मगर चौधरी हशमत अली ख़ान भी कब निचला बैठने वाला था। बुरी तरह से घूर कर बोला, मुझे कानून पढ़ाने की कोशिश ना कर हवालदार। तूने अदालत से रिमांड लिए बगैर इस पर गैर कानूनी इंसानियत सोच तशद्दुद किया है। हमने अपने वकील को शहर से बुलाया है, वो एडिशनल सेशन जज की एक तहकीकाती टीम लेकर यहाँ पहुँचने वाला है। अब तू अपनी पेटी की फ़िक्र कर। हवालदार करीम दाद। चौधरी हशमत अली ख़ान के लहजे में हकारत उतर आई थी। मैंने देखा कि हवालदार करीम दाद के चेहरे का रंग यकायक फीका पड़ गया। फिर फ़ौरन ही इस मक्कार इंसान ने अपनी कैंचली बदली और चौधरी हशमत ख़ान से बोला, चौधरी साहब, आप गुस्सा ना करो, आप हमारी मजबूरी तो समझते ही हो ना, हम पर कितने लोगों का दबाव होता है। ओए, इस मजबूरी का ये मतलब है कि तुम किसी बेगुनाह को फांसी पर चढ़ा दो, हैं? चौधरी हशमत अली ख़ान ने उबलती आंखों से इसे घूर कर कहा, किधर हैं वो दोनों नियाज़ और परवेज़? इनको इधर लाओ, मैं ख़ुद इनसे बात करता हूँ कि इन्हें मुझसे ऐसी बुज़दिलाना हरकत की उम्मीद कैसे हुई। ये ठीक है, बाज़ ज़मीनों के मामले में मेरा इनके प्यो के साथ तनाज़ा चल रहा है, मगर इसकी जान लेने का तो हमने सोचा भी नहीं था। बस चौधरी साहब, अब गल इधर मुका दो। मैं शौके को छोड़ देता हूँ, मगर रानी को नहीं छोड़ूंगा। हवालदार करीम दाद बिलाखिर सपर डालते हुए बोला। इसके बाद मुझे छोड़ दिया गया, मगर ताया अकबर ख़ान अपनी बेटी रानी की वजह से खासे परेशान हो गए थे। मगर चौधरी हशमत अली ख़ान ने इन्हें तसल्ली देते हुए कहा, वो रानी का केस शहर की अदालत मुंतकिल करेंगे और फिर वहाँ इनका वकील रानी का केस लड़ेगा। इनकी बात पर ताया को ज़रा तसल्ली हुई। मैं अल्लाह ताला का दिल ही दिल में शुक्र बजा लाते हुए घर पहुँचा। पहुँचते ही ताई ने मुझे घेर लिया, लगी मुझे कोसने पीटने। हाय रानी के ताया, शौका तो हमारे लिए बड़ा ही मनहूस साबित हुआ। मेरी फूल सी बच्ची को फंसा दिया और ख़ुद बड़े आराम से छूट कर आ गया। मैं कहती हूँ इस नमक हराम को इसी वक्त घर से निकाल दो। ताया क्या कहता, वो खामोश रहा, मगर इस दिन के बाद से मेरा इस घर में रहना दो बार हो गया। ताई रोज़ मुझसे लड़ने झगड़ने लगती, मुझे रोटी भी नसीब नहीं होती थी। फिर ताई के खामोश रवैये ने भी मुझे समझा दिया कि अब मेरा इस घर में रहना नामुमकिन था। फिर एक रोज़ मैं अपना मुख्तसर बोरिया बिस्तर समेट कर रुखसत होने लगा। ताई ने मुझे रोकने की कोशिश भी नहीं की। कुछ ऐसा लगता था जैसे वो भी ताई के वरगलाने में आ गए थे और मुझे हिरानी के जेल जाने का ज़िम्मेदार समझ रहे थे। मैं सीधा पेश इमाम साहब की इजाज़त से मस्जिद में आ गया। पेश इमाम मौलवी तमीज़ुद्दीन साहब ने मुझे अपने हुजरे में ही एक कोना रहने को दे दिया था। रानी का केस शहर की अदालत में चल रहा था। फिर एक रोज़ मैंने सुना रानी जेल से छूटकर घर आ गई। इसी रोज़ ताया मुझे लेने आ गया। चल पुत्र, मैं तैनू लैन आया वहाँ, उन्होंने प्यार से कहा। मैंने इतराम से कहा, नहीं ताया, मुझे देखकर ताई की तबीयत ख़राब हो जाती है। तू हमारा बेटा बन जाएगा तो फिर रानी की माँ भी तुझे कुछ नहीं कहेगी। मगर मैं रानी से शादी नहीं करना चाहता, मैंने दो टोक लहजे में कहा। मैंने देखा कि ताई के चेहरे का रंग यकलख्त बदल गया। फिर वो बड़ी रखाई से ये कहकर चल दिए
پھر تو ادھر ہی ٹھیک ہے۔ میرے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں اب مسجد میں رہنے لگا تھا، مگر چند دنوں بعد ہی پیش امام صاحب نے بھی مجھے اشارہ کنایا میں یہاں سے بھی جانے کا کہہ ڈالا تھا۔ ان کی بھی مجبوری جائز تھی۔ ظاہر ہے میں یہاں چند دن تو گزار سکتا تھا، مگر مستقل نہیں۔ ایک روز سونی کا بد نصیب باپ مراد آ گیا۔ اسے میرے بارے میں سب معلوم تھا۔ وہ مجھے اپنے گھر لے گیا۔ اس کا غم ابھی بھی تازہ تھا۔ مجھے اس نے سونی کا ہی کمرہ رہنے کو دیا تھا، جہاں اس کی تصویر ٹنگی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے اپنا بیٹا بنا لیا تھا۔ میں نے اسے پرجوش انداز میں پوری تسلی دی تھی کہ میں نے جگدیش کی بدنگری پہنچنے کے راستے کا کھوج لگا لیا ہے، اور میں ایک نہ ایک دن سونی کو لے کر آؤں گا۔ پتر، میں تیری بات کیسے مانوں؟ وہ مایوسی سے کہنے لگا۔ سونی کو تو میں نے اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا ہے۔ وہ تو بیچاری منو مٹی تلے دب گئی۔ اس بار میں بھی یہ غور کرنے لگا تھا کہ آخر پھر وہ کون تھی جسے مراد نے قبر میں اتارا تھا۔ میں نے بہت زور دیا ذہن میں، مگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ اب تو بس میرے سر پر ایک ہی دھن سوار تھی کہ کسی طرح اس کالی باولی میں داخل ہوا جائے۔ چنانچہ اگلے روز میں صبح سویرے اٹھا اور مقتول چودھری عالم خان کے گاؤں کا پتہ میں یہاں ہی سے ادھر ادھر سے جان چکا تھا۔ چنانچہ میں اللہ کا نام لے کر نکل کھڑا ہوا۔ مقتول چودھری عالم خان کا گاؤں یہاں سے زیادہ دور نہیں تھا۔ میں پیدل ہی چل پڑا۔ جیسا کہ میں نے پہلے ہی چالاکی کے ساتھ رانی سے کالی باولی تک جانے والا راستہ اگلوا لیا تھا، اس لیے میں بآسانی اپنے مطلوبہ راستے پر چلا جا رہا تھا، اور بابا کمال شاہ کے دیے ہوئے 2 تعویذ میرے پاس محفوظ تھے۔ مقتول چودھری عالم خان کے گاؤں کی حدود شروع ہو چکی تھی۔ کالی باولی اس گاؤں کی شمال کی طرف آخری حدود پر تھا۔ میرے اطراف میں کماد کے کھیتوں کا سلسلہ تھا۔ میں اس کے درمیان بنے بل کھاتے پگڈنڈی نما راستے پر چلا جا رہا تھا۔ اچانک میں چلتے چلتے ٹھٹک کر رہ گیا، کیونکہ مجھے 4-5 مسلح افراد نے گھیرے میں لے لیا تھا۔ ان میں ایک لمبے تڑمبے شخص کو دیکھ کر میں پریشان سا ہو گیا۔ یہ مقتول چودھری عالم خان کا بڑا بیٹا چودھری نیاز تھا۔ وہ میری طرف نظروں سے گھورے جا رہا تھا۔ اوئے ناہنجار، تو نے ہمارے گاؤں میں داخل ہونے کی جرت کیسے کی؟ کیا اب اپنے باپ چودھری حشمت علی خان کے کہنے پر یہاں کوئی نیا گل کھلانے آیا ہے؟ اس نے زہر خند لہجے میں مجھے گھورتے ہوئے کہا۔ مجھے اس کا انداز گفتگو ناگوار تو گزرا، مگر میں مصلحتاً اسے ضبط کرتے ہوئے بولا، مجھے معلوم نہ تھا، غلطی ہو گئی، میں دوسرے راستے سے چلا جاتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں پلٹنے لگا تو چودھری نیاز کی کڑکدار آواز گونجی، ٹھہر جاؤ۔ میں چونک کر رک گیا۔ اس لمحے وہ اپنے مسلح حواریوں سے بولا، اسے لے چلو ڈیرے پر۔ میں سن ہو گیا۔ میں نے احتجاج کرنا چاہا، مگر اس کے چاروں حواریوں نے مجھے چھاپ لیا۔ چند قدم آگے روانہ ہوئے تو ان کی جیپ بھی وہیں کھڑی تھی۔ مجھے زبردستی جیپ میں سوار کرایا گیا، اور پھر چودھری نیاز کے ڈرائیونگ سیٹ کے برابر والی سیٹ پر براجمان ہوتے ہی جیپ ایک جھٹکے سے آگے بڑھ گئی۔ میرے اندر بری طرح دھکڑ پکڑ مچی ہوئی تھی۔ مجھے چودھری نیاز کے اس رویے پر بہت طیش آ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جیپ رکی اور مجھے بازوؤں سے پکڑ کر نیچے اتارا گیا۔ سامنے سرخ اینٹوں کی ایک بلند عمارت تھی۔ میں یہی سمجھا شاید مجھے حویلی لایا گیا تھا، مگر یہ ان کا ڈیرا تھا، جسے بیٹھک کہنا زیادہ مناسب ہوتا۔ وہ مجھے اندر لے آئے۔ یہاں 2 چارپائیاں اور بیڈ کی کرسیاں بچھی ہوئی تھیں۔ مجھے ایک چارپائی پر دھکیلا گیا۔ میں اس پر گر سا گیا۔ پھر چودھری نیاز مجھے اپنی نظروں سے گھورتے ہوئے میری چارپائی کے قریب آیا، اور پھر ایک ٹانگ چارپائی پر ٹکا کر انات برے لہجے میں کہنے لگا، اوئے، تو کیا سمجھتا ہے؟ تو اگر اندھے قانون سے بچ گیا ہے تو ہم بھی تجھے چھوڑ دیں گے؟ میں تو تیری بوٹیاں نوچ کر کتوں کو کھلا دوں گا۔ میں اس کے خطرناک عزائم جان کر ذرا ڈر سا گیا اور کہنے لگا، چودھری صاحب، اب میرے پیچھے کیوں پڑے ہیں؟ قتل تو رانی نے کیا تھا، وہ بری ہو گئی، اب بھلا میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں تو شروع سے ہی بے قصور تھا۔ چودھری حشمت علی خان سے تم دونوں عاشق معشوق کا پرانا گٹھ جوڑ لگتا ہے، وہ بے ہدگی سے بولا۔ یہ جھوٹ ہے، میں نے پرزور احتجاج کیا۔ اگر یہ جھوٹ ہے تو پھر تمہارا باپ چودھری حشمت علی خان تمہارے معاملے میں کیوں پڑا تھا؟ اس نے نہ صرف تجھے ہی حوالات سے رہائی دلائی، بلکہ شہر کے بڑے وکیل کی خدمات لے کر رانی کی بھی عدالت سے ضمانت کروا لی۔ چودھری صاحب، آپ کچھ بھی سمجھیں، لیکن سچ یہی ہے کہ میں نے تو اس دن چودھری حشمت علی خان کو زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ آخر کو آپ کے بھی کھوجی ہوں گے، ان کو تو معلوم ہوگا ہی، کبھی انہوں نے مجھے چودھری حشمت علی خان کے ساتھ اس کے ڈیرے پر دیکھا ہے؟
میں نے مدلل لہجے میں اس کی طرف دیکھ کر کہا۔ میری بات پر اس کے چہرے کا رنگ ذرا بدلا، پھر وہ سیدھا کھڑے ہو کر ایک گہری ہمکاری بھرتے ہوئے بولا، اس کا کوئی ثبوت؟ اس کا تو سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ مجھے رانی نے بھی دھتکار دیا اور تایا نے بھی گھر سے نکال دیا ہے۔ میں غریب تو در بدر ہو گیا ہوں۔ میں نے مسمسی سی صورت بنا کر کہا، مگر ہم تو اپنے بابا جانی کا بدلہ ضرور لے کر رہیں گے، اور ہماری نظروں میں تو اور رانی دونوں ہی قصوروار ہو۔ اس نے سرسراتے لہجے میں کہا تو مجھے اپنی ریڑھ کی ہڈی بھی سنسنی سی اترتی ہوئی محسوس ہوئی۔ مگر چودھری صاحب، میں تو بالکل بے قصور ہوں۔ اوے چپ کر، یہ بے قصوری کا پہاڑا حوالدار کریم داد کو سنانا۔ ہم پہلے تیرے ٹوٹے کریں گے، پھر رانی کو یہاں لا کر اس پر اپنے کتے چھوڑیں گے، چودھری نیاز نے زخم خوردہ لہجے میں کہا۔ میں لرز اٹھا اور لگا دادے فریاد کرنے، کیونکہ میں جانتا تھا کہ ان سے لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ یہ سارا انہی لوگوں کا علاقہ تھا، پھر میں خود ایک یتیم لڑکا تھا۔ اب تو تایا نے بھی سر سے ہاتھ ہٹا دیا تھا۔ چلو چپ کر، چودھری نیاز نے مجھے جھڑک دیا، پھر گہرے لہجے میں بولا، اگر تو ہم سے جان چھڑانا چاہتا ہے تو ایک ہی صورت بن سکتی ہے۔ وہ کون سی چودھری صاحب؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ تجھے چودھری حشمت علی خان کا خون کرنا ہوگا۔ کیا؟ میں سر تا پا لرز اٹھا تھا۔ ہاں، میں نے کوئی فارسی نہیں بولی ہے۔ کیا کہتا ہے پھر تو؟ مگر میں نے تو کبھی ایک مکھی بھی نہیں ماری ہے۔ میں غریب بھلا اتنے بڑے چودھری صاحب کا خون کیسے کر سکتا ہوں؟ میں نے کپ کپاتے لہجے میں کہا۔ اچھا تو ٹھیک ہے، پھر ادھر ہی مرو۔ یہ کہہ کر وہ سب لوگ مجھے وہاں قید کر کے چلے گئے۔ میں اتنے بڑے کمرے میں تنہا رہ گیا۔ میں بہت رویا، چلایا، مگر کسی نے بھی میری ایک نہ سنی۔ پھر مجھے جیپ کے سٹارٹ ہونے اور اس کے روانہ ہونے کی آواز سنائی دی۔ وہ لوگ جا چکے تھے۔ یہ ڈیرہ گاؤں کی آبادی سے دور تھا۔ میں تھک آ کر زولیدہ سا چارپائی پر ڈھہ گیا۔ اس بار تو میں بڑی خطرناک نوعیت کی مصیبت میں پھنس چکا تھا۔ آج مجھے اپنی کم مائگی اور بے بسی کا بری طرح احساس ہو رہا تھا۔ ساتھ ہی مجھے چودھری نیاز کی اس ظالمانہ حرکت پر تلملاہٹ بھی ہو رہی تھی۔ میں اب بری طرح پچھتا رہا تھا کہ کاش میں اس منحوس کالی باولی کی طرف جانے والا راستہ اس گاؤں سے اختیار نہ کرتا۔ آخر کو کالی باولی کی طرف 50 راستے جاتے تھے، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ اب تو میں بری طرح پھنس چکا تھا۔ مجھے تو اپنے تایا اکبر خان سے بھی یہ امید نہیں رہی تھی کہ وہ مجھے تلاش کرنے کی بھی زحمت گوارا کرے گا۔ رفتہ رفتہ مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے میں چودھری نیاز کے ہاتھوں بے موت ہی مارا جاؤں گا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیسے یہاں سے چھٹکارا پاؤں۔ تب پھر اچانک جیسے میرے اندر غیبی آواز ابھری۔ وہ آواز خود میری اپنی تھی۔ شوکت حسین، تو نے ابھی سے ہمت ہار دی۔ ابھی تو تجھے جگدیش جیسے شیطان سے مقابلہ کرنا ہے اور اس کے شیطانی پنجوں سے سونی کو آزاد کرانا ہے۔ چل اٹھ، اللہ کا نام لے۔ تیرے پاس تو بابا کمال شاہ کا تعویذ ہے۔ تو کیوں گھبراتا ہے؟ تجھے اب حالات کی ان سیاہ آندھیوں سے نبرد آزما ہونا ہے۔ خود کو مضبوط بنا، لوہے جیسا مضبوط۔ اس کے بعد وہ آواز معدوم ہو گئی۔ ایکا ایکی مجھے احساس ہوا جیسے میری رگوں میں گردش کرنے والا لہو پارا بن چکا ہے۔ میں اپنے اندر ایک نیا جوش اور ایک نیا ولولہ محسوس کرنے لگا تھا۔ میں نے اپنے دائیں بازو سے بندھے تعویذ کو ہولے سے تھپ تھپایا اور پھر ایک نئے عزم صمیم کے ساتھ چارپائی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ سب سے پہلے میں نے کمرے کا باریک بینی سے جائزہ لیا۔ یہ کمرہ مستطیل تھا اور خاصا بڑا بھی۔ کمرے کے آخری حصے میں کاٹ کباڑ اور کچھ اناج وغیرہ کی بوریاں پڑی ہوئی تھیں۔ کمرے کی شمالی اور جنوبی دیواروں پر 3 پٹ کی کھڑکیاں بھی تھیں، جن پر باہر سے آئینی گرل نصب تھی۔ پٹ بند تھے۔ کمرے کی چھت خاصی بلند تھی اور ایک طرف ذرا بلندی پر کھلا روشن دان تھا جو آدم گزار تھا۔ میں نے سوچا کہ اگر میں کسی طرح روشن دان تک پہنچ بھی جاتا تو دوسری طرف مجھے چھلانگ لگانی پڑتی، اور اتنی بلندی سے تو چھلانگ لگانے کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ میں پھر دروازے کی طرف بڑھا جو باہر سے بند کر دیا گیا تھا، اور کوئی بعید نہیں کہ مقفل بھی ہو۔ مفرور کی کوئی راہ مجھے سردست سجائی نہیں دے رہی تھی۔ میں تھک ہار کر چارپائی پر گر سا گیا۔ اچانک میرے ذہن میں ایک خیال بجلی کی کندی کی طرح لپکا۔ میں نے کھڑکیوں کا تو جائزہ لیا ہی نہیں تھا، چنانچہ میں اٹھا، پھر پہلے شمالی دیواروں والی کھڑکی کی طرف بڑھا، اسے اچھی طرح کھول کر دیکھا، اور پھر باہر سے مضبوط مگر زنگ آلود گرلیں نصب تھیں۔ میں یہاں سے مایوس ہو کر دوسری طرف کی دیوار والی کھڑکی کی طرف بڑھا، اسے کھولا تو وہاں بھی حسب توقع گرل نصب تھی۔ میں نے یوں ہی زنگ آلود گرل کو مضبوطی جاننے کے لیے اسے ذرا ہلایا
तो अचानक मेरे अंदर उम्मीद की जोत जागी। ग्रिल ढीली थी, मगर मैंने जल्दी से कीलों का जायज़ा लिया तो मुझे एक तरफ की कीलों की पूरी कतार से नस्ब ज़्यादा कीलें उखड़ी हुई नज़र आईं, जो बाकी मांदा लगी हुई थीं, वो भी सब ढीली थीं। मैंने सोचा अगर मैं ज़रा ज़ोर लगाकर आयनी ग्रिल को इस जंगले को बाहर की तरफ झटके दूं, तो यकीनन वो बाकी मांदा कीलें भी उखड़ जाएंगी। चुनांचे मैंने सबसे पहले वाली खिड़की के अंदर से बाहर का जायज़ा लिया। वहाँ दूर दूर तक मुझे कोई जी नफ्स दिखाई नहीं दिया। फिर मैंने अल्लाह का नाम लिया और अपने दोनों हाथों से आयनी जंगले को बाहर की तरफ धकेलना शुरू कर दिया।